वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन अम्मा बादु फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारी किसी भी वीडियो में कोई भी एक लफ्ज़ भी आप ऐसा ना पाएंगे जो अल्लाह ताला के हुक्म और उसके नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात से हटकर हो। आपसे गुजारिश है हमारी वीडियोस को आगे शेयर करें। हो सकता है ये अमल आपकी और हमारी निजात का सबब बने और इन्हें आखिर तक ध्यान से सुने, यकीनन आपकी ज़िंदगी बदल जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस्लाम की इन इब्तदाई शानदार कामयाबियों ने कुफ्र और बातिल के ऐवानों में एक कोहराम मचा दिया और उन्होंने हक़ व सदाकत के इस उभरते हुए आफताब की किरणों का रास्ता रोकने के लिए पर्दे तानने की मुहिम का आगाज़ कर दिया। वो ये समझते थे कि इस तरह वो बातिल के अंधेरों को हक़ की इन रो पहली और ताबंदा किरणों की यलगार से बचा सकेंगे, जो बिल्कुल नामुमकिन था। इनके जोरो सतम की मुहिम का आगाज़ एक छोटे से वाक़े से हुआ। जब मुसलमान मर्दों की तादाद 38 हो गई तो हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बारगाह रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पनाह में अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब हमें खुलकर मैदान में निकल आना चाहिए और तबलीग इस्लाम का फरीज़ा पूरी कुव्वत से अंजाम देना चाहिए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू बकर, अभी हमारी तादाद बहुत कम है। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का इसरार जारी रहा, यहाँ तक कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारे अरकम के हुजरा से निकलकर हरम शरीफ के सहन में अपने गुलामों की मायत में तशरीफ़ ले आए और तमाम मुसलमान मस्जिद के कोनों में बिखर गए और अपने अपने कबीले में जाकर नशिस्तें संभाल ली। जब सब लोग बैठ गए तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ ले आए। दुनिया इस्लाम का सबसे पहला खतीब सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु लोगों को अल्लाह और उसके रसूल की तरफ दावत देने के लिए खड़े हुए। काफिर सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इस खुतबा को सुनकर आग बगोला हो गए और मुश्ताल होकर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और बाकी मुसलमानों पर हल्ला बोल दिया और उनको खूब मारा और पीटा। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर तो उनका गुस्सा बड़ा शदीद था, चुनांचे आपको धक्का देकर ज़मीन पर गिराया, ऊपर चढ़ गए, पाँव से लताड़ते और डंडों से ज़ोदो कोप करते रहे। इतने में बदबख्त उतबा बिन रबिया आ गया। उसने अपने भारी भरकम जूते उतारे और उनसे आपके चेहरे पर बेदर्दी से मारने लगे और आपके पेट पर चढ़कर कूदने लगे। आपका चेहरा सूजकर फूल गया, यहाँ तक कि नाक उस सोजन में नजर ही नहीं आती थी। आपके कबीला बनी तैम के लोगों को मालूम हुआ तो उन्होंने मुशरिकीन को धक्के देकर हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से दूर हटाया और आपको एक कपड़े में लपेट कर आपके घर ले आए। आपकी मौत में किसी को शक ना था। फिर बनु तैम मस्जिद हिराम में वापस आए और ऐलान कर दिया कि अगर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मर गए तो हम उतबा को ज़रूर तहे तैग कर देंगे। ये ऐलान करने के बाद फिर वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के पास आए, जहाँ वो मदहोश पड़े थे। आपके वालिद अबू कहाफा और आपके कबीला वाले आपको बुलाते थे, लेकिन आप कोई जवाब नहीं देते थे। सारा दिन गशी तारी रही। जब सूरज गुरूब होने लगा तो आपको कुछ होश आया और पहला जुमला जो आपकी ज़बान से निकला वो ये था कि मा फ़अला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मुझे बताओ मेरे आका मेरे हादी का क्या हाल है। ये सुनकर उन लोगों ने आपको बुरा भला कहना शुरू कर दिया और मलामत करने लगे। फिर वो लोग वहाँ से वापस जाने के लिए उठे और आपकी वालिदा उम्मुल खैर को कहा कि ख्याल रखना, इन्हें ज़रूर कुछ खिलाना पिलाना। जब वालिदा अकेली आपके पास रह गईं और इसरार करना शुरू किया कि आप कुछ बोलें, आपने फिर वही जुमला दोहराया, मा फ़अला रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, कि अल्लाह के प्यारे रसूल का क्या हाल है। वालिदा ने कहा, बाखुदा मुझे तेरे साहिब के बारे में कोई खबर नहीं कि उनका क्या हाल है। आपने कहा कि अम्मा उम्मे जमील बिनते खताब के पास जाओ और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उनसे दरियाफ्त करो। आपकी वालिदा वहाँ से निकलकर उम्मे जमील के पास आई। उससे कहा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु तुझसे मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में पूछ रहे हैं। उन्होंने जवाब दिया
نہ میں ابو بکر کو جانتی ہوں اور نہ میں محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جانتی ہوں۔ اگر تو پسند کرے تو میں تمہارے ساتھ تمہارے بیٹے کے پاس چلی جاتی ہوں۔ ام الخیر نے کہا بہت بہتر۔ چنانچہ ام جمیل ان کے ساتھ ان کے گھر آئی۔ دیکھا کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدہوش پڑے ہیں اور نزاع کی حالت ہے۔ ام جمیل آپ کے قریب گئی اور رونا چیخنا شروع کر دیا اور کہا با خدا جس قوم نے تیرے ساتھ یہ بہیمانہ سلوک کیا ہے، بے شک وہ فاسق و فاجر اور کافر ہے اور اللہ تعالیٰ ضرور ان سے انتقام لے گا۔ لیکن حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے بھی وہی سوال کیا، ما فعل رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، کہ میرے آقا کا کیا حال ہے؟ ام جمیل نے کہا یہ آپ کی ماں سن رہی ہیں۔ آپ نے جواب دیا ان سے ڈرنے کی ضرورت نہیں۔ مطمئن ہونے کے بعد ام جمیل نے کہا سالم صحیح، کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحیح اور سلامت ہیں۔ آپ نے پوچھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہاں ہیں؟ اس خاتون نے بتایا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دارہ ابن ارقم میں ہیں۔ اپنے آقا کی خیریت کی خبر سن کر آپ کے ہوش ٹھکانے لگ گئے۔ کہا با خدا میں اس وقت تک نہ کچھ کھاؤں گا اور نہ پیوں گا جب تک اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ ناز میں حاضری کا شرف حاصل نہ کروں۔ گویا آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خیریت کے بارے میں اطمینان حاصل کرنا چاہتے تھے۔ ان دونوں خواتین نے کچھ دیر انتظار کیا، یہاں تک کہ لوگوں کی آمد و رفت ختم ہو گئی، سناٹا چھا گیا۔ وہ آپ کو لے کر گھر سے نکلی۔ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان پر ٹیک لگائے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پہنچے۔ فَقَبَّ علیہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فَقَبَّلَهُ وَأَقَبَّ علیہ المسلمون وَرَكَّ لَهُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رکعۃً شدیدۃ۔ حضور علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جھک گئے اور ان کو بوسے دینے لگے اور مسلمان بھی ان پر جھک گئے، اور آپ کی حالت زار کو دیکھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل رحیم پر بڑی رقت اور گداز طاری ہوا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرے ماں باپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قربان جائیں، مجھے کوئی تکلیف نہیں سوائے ان جوتیوں کی ضربوں کے جو عتبہ نے میرے چہرے پر ماری۔ یہ میری ماں بحرہ اپنے بیٹے کے ساتھ حاضر ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سراپا برکت ہیں، اسے اللہ کی طرف بلائیے اور اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیے۔ مجھے امید ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے اللہ تعالیٰ اسے آگ سے نجات دے گا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی جناب میں اس کی ہدایت کے لیے التجا کی، پھر اسے اسلام قبول کرنے کی دعوت دی، چنانچہ وہ مشرف با اسلام ہو گئیں۔ پھر مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 1 مہینہ تک دار بنی ارقم میں قیام فرما رہے اور خفیہ طریقے سے لوگوں کو اسلام قبول کرنے کی دعوت دیتے رہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وسلم۔ اس درود پاک کے بے شمار فوائد ہیں۔ اس درود پاک کو کثرت سے پڑھنے والے کو دین و دنیا میں کسی چیز کی کمی نہیں رہتی، سکون قلب کی دولت سے مالا مال ہو جاتا ہے، دشمن دوست بن جاتا ہے۔ اگر کوئی چاہے دل کی کدورت، کینہ، دل کا میل، بغض، حسد اور اخلاق رذیلہ دور ہو جائیں تو اس درود پاک کو کثرت سے پڑھیے۔ This درود has numerous benefits. There is no lack of anything in the religion and a word for reciters. Peace become rich with the wealth of the heart, and enemy becomes a friend. If anyone wants the darkness of heart, malice, anger, jealousy, dirt of heart, and ethical behavior get away, so recite this truth frequently. سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا ہر ایک پہلو بیان کیا جائے گا۔ آپ سے گزارش ہے ہماری اور اپنی بھلائی کے لیے ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے۔ اللہ تعالی ہمارا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔